अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है उस्मान अरीम और आप देख रहे हैं उर्दू हिस्ट्री। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मुअद्दबाना इल्तमास है कि अगर आपको अम्बिया अलैहिस्सलात वस्सलाम के इन मुक़द्दस सिलसिलों के किस्से इल्मी और दीनी एतबार से फ़ायदा पहुंचा रहे हैं तो हमारी वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल को मज़ीद आने वाली दिलचस्प और ईमान अफरोज़ वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब और शेयर करें। नाजरीन, हज़रत शीस अलैहिस्सलात वस्सलाम के किस्से से हमें यह मालूम हुआ कि आप अलैहिस्सलात वस्सलाम ने कुफर के ख़ात्मे के लिए जिहाद किया और अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलात वस्सलाम को फ़तह नसीब फरमाई। लेकिन वो फितना मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ था और अपने कुछ असरात छोड़ चुका था। जिना, तकब्बुर और बदउनवानी जैसी बुराइयों ने न सिर्फ कौम काबिल को खोखला कर दिया जबकि कौम इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम यानी कौम शीश अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसमें मुब्तला होती जा रही थी। नाजरीन, मजीद मैं आपको बताता चलूँ कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वाक़यात को कुरान और हदीस के साथ साथ बाज़ ऐसी इसराइली रवायात जिनको मुस्लिम उलमा ने अपनी किताबों में कलम बंद किया, उन तमाम की रोशनी में इस वाक़े को बयान किया जाएगा। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम इराक़ के शहर बाबुल में पैदा हुए और आप अलैहिस्सलाम हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बेटे अनूश की नस्ल में से हैं। आपके वालिद का नाम यारिद और वालदा का नाम बरकाना था। आपकी बीवी का नाम आदना था और आपका एक बेटा भी था जिसका नाम मितुशालिक था। और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के परदादा भी हैं। आप अलैहिस्सलाम का हुलिया बयान करते हुए मैं आपको ये बताता चलूँ कि मुख्तलिफ उलमा के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम का रंग गंदमी, तवील कद-ओ-कामत और मजबूत हड्डियाँ, आप अलैहिस्सलाम की दाढ़ी घनी, रंग और रूप और चेहरे के खतूत खूबसूरत थे। मुख्तलिफ इसराइली रवायात को मद्देनज़र रखते हुए उलमा लिखते हैं कि आपकी गुफ्तगू का अंदाज बावकार था और मिजाज के अतबार से खामोशी पसंद, संजीदा और मुतय्यन थे। मुआविया इब्न अल-हक्काम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ए अल्लाह के पैगंबर, हमारे दरमियान ऐसे लोग हैं जो रस्मुल ख़त लिखते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अम्बिया में से भी एक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे जो रस्मुल ख़त लिखते थे। जो उनके तरीके के मुताबिक लिखता है वो सही है। एक और हदीस में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथी अबू दाहर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया, चार पैगंबर शामी थे, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, जिसने सबसे पहले कलम से लिखा। अल्लाह ताला ने इन पर 3 सहीफ़े नाज़िल फरमाए। इब्न कसीर लिखते हैं कि जहाँ तक इदरीस अलैहिस्सलाम का ताल्लुक है तो खुदा ने उनकी तारीफ़ की और उनकी तरफ नबूवत और सच्चाई को मंसूब किया। वो हुनूक हैं, वो हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शजरा नसब में हैं, सिवाय एक माहिर नसब के। वो आदम की पहली औलाद थे जिनको आदम और शीस अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत मिली। इब्न इसहाक़ कहते हैं कि वो पहले शख्स थे जिन्होंने कलम से लिखा। अल-कुर्तुबी अपनी तफसीर में लिखते हैं कि इदरीस अलैहिस्सलाम सबसे पहले कलम से लिखने वाले और सबसे पहले अपने लिबास को सिलाई करने वाले और टांकने वाले और सितारों का इल्म और इनके हिसाब और इनकी हरकत का मुताला करने वाले पहले शख्स थे। लिहाजा नाज़रीन, इन तहकीकात से अल्लाह ताला पर हमारा ईमान और यकीन और भी पुख्ता और मजबूत हो जाता है। गोया वो अल्लाह ताला ही हैं जिन्होंने इस ज़मीन और आसमान को बनाया और इसमें रहने सहने और तरक्की करने के उलूम अपने ख़ास बंदों को सिखाए ताकि इंसानियत तरक्की करे और राह रास्त पर गामजन हो। और बेशक अल्लाह ताला अपने बंदे को 70 मौत से बढ़कर चाहते हैं और वो सब कुछ जानने वाले और इल्म रखने वाले हैं। जब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम सने शऊर को पहुँचे तो अल्लाह ताला ने उनको नबूवत से सरफराज फरमाया। उन्होंने शरीर और मुफसदों को राह हिदायत पर लाने के लिए तबलीग शुरू की, मगर मुफसदों ने उनकी एक न सुनी और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुखालिफ ही रहे। अलबत्ता एक छोटी सी जमात आप अलैहिस्सलाम की हामी बनकर उभरी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने जब ये रंग देखा तो उनको तर्के वतन का इरादा करना पड़ा और उन्हें ये अमल बहुत शाक गुजरा और कहने लगी कि बाबुल जैसा वतन हमको कहाँ नसीब हो सकता है। और हिजरत की यही तलकीन उन्होंने अपने पैरोकारों को भी की। नाजरीन, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उन्हें तसल्ली देते हुए फरमाया, अगर तुम ये तकलीफ अल्लाह ताला की राह में उठाते हो तो उसकी रहमत बेशक बहुत वसी है और वो इसका नेमुल बदल जरूर अता करेंगे। बस हिम्मत ना हारो और खुदा के हुक्म के आगे झुक जाओ। मुसलमानों की रजामंदी के बाद हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और उनकी जमात मिस्र की जानब हिजरत कर गए। वो जब दरिया नील के करीब पहुंचे तो वो उसकी रवानी और उसकी सरजमीन की शादाबी देखकर बहुत खुश हुए, लिहाजा वो इस सरसब्ज़ शादाब मकाम पर बस गए।
جو انہیں بابل کی یاد دلاتا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام جب اپنی قوم سمیت دریائے نیل کے کنارے بس گئے تو انہوں نے اپنے پیروکاروں سمیت دین حق کی تبلیغ شروع کر دی۔ چونکہ آپ علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے علم کی فراوانی تھی تو آپ علیہ السلام تمام زبانوں کے زباندان تھے، لہٰذا شاید یہی آپ علیہ السلام کا معجزہ تھا۔ چونکہ اس زمانے میں بہت سی زبانیں بولی جاتی تھیں تو آپ علیہ السلام ہر قوم کو ان کی زبان میں ہی تبلیغ فرمایا کرتے تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے اپنے طلباء کو دوسرے علوم کی بھی تعلیم دی، جس میں علم و حکمت اور علم نجوم جیسے علوم بھی شامل تھے۔ ناظرین، یہاں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو یہ علوم نہ عطا کیے ہوتے تو انسانیت آج جس نہج پر کھڑی ہے اور جس طرز پر اس کی بود و باش ہو چکی ہے وہ شاید ممکن نہ ہوتی اور انسانی تباہ کی وہاں تک رسائی مشکل تھی۔ آپ علیہ السلام نے حساب کتاب، معاشرتی علوم اور سیاست و تمدن جیسے علوم بھی متعارف کروائے۔ آپ علیہ السلام نے مختلف قوموں اور گروہوں کے لیے ان کے قوانین اور قواعد مرتب فرمائے اور ان کو حصوں میں تقسیم کر کے ان پر حاکم مسلط کیے جو اس حصہ زمین کی سیاست اور ملوکیت کے ذمہ دار ہوئے۔ ناظرین، سورۃ مریم کی آیت 56 اور 57 میں ارشاد ہوا، اور کتاب میں ادریس کا بھی ذکر کرو، وہ بھی نہایت سچے نبی تھے اور ہم نے ان کو اونچی جگہ اٹھا لیا تھا۔ لہٰذا ناظرین، اس کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ خدا نے ادریس علیہ السلام کو بلند مرتبہ عطا کیا تھا، لیکن بنی اسرائیل کی روایات کے مطابق خدا نے ادریس علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا۔ بائبل کہتی ہے اور وہ نہیں تھا کیونکہ خدا نے اسے لے لیا۔ ابن کثیر اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو ایک سچا نبی ہونے پر مبارکباد دی اور فرمایا کہ انہوں نے انہیں بلند مقام پر پہنچایا۔ معزز ناظرین، مفسرین اور علماء کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام سے کچھ واقعات منسوب کیے گئے۔ ان واقعات کا خلاصہ بیان کرتے ہوئے آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک دن حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اطلاع دی گئی کہ آپ کو ان تمام نیکیوں کا اجر ملے گا جو انسان اپنی آخری سانس تک ہر روز سر انجام دیتے رہیں گے۔ حضرت ادریس علیہ السلام اس خبر سے بہت خوش ہوئے اور اللہ کی تمام نعمتوں کا بے حد شکر ادا کیا، لیکن ادریس علیہ السلام چونکہ کافی بوڑھے تھے اور زمین کو چھوڑنے کے لیے بالکل تیار نہیں تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اچھائی پھیلانے میں انہیں سکون قلب، لطف و اطمینان اور راحت محسوس ہوتی تھی، لہٰذا انہوں نے ملک الموت سے کہا کہ مجھے موت کا مزہ چکھنا ہے، تو ملک الموت نے اللہ سبحانہ و تعالی کے حکم سے ان کی روح قبض کی اور واپس ڈال دی۔ پھر انہوں نے دوزخ کو دیکھنے کی خواہش کا اظہار فرمایا تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے دوزخ بھی دکھائی گئی اور انہوں نے دوزخ کی تمام عذابات کو ملاحظہ کیا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے جنت کا نظارہ کرنے کی فرمائش کی تو انہیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے جنت بھی دکھائی گئی، اور یہاں مختلف پہلوؤں سے اس واقعے کا اختتام دیکھنے میں آتا ہے۔ جیسا کچھ تحریروں کے مطابق آپ علیہ السلام نے جنت کو پسند فرمایا اور فرشتوں سے یہ کہا کہ اب میں یہاں سے نہیں جاؤں گا، چونکہ میں نے موت کا مزہ بھی چکھ لیا ہے اور دوزخ بھی دیکھ چکا ہوں، اور اللہ تعالیٰ کا یہ اصول ہے کہ جو ایک مرتبہ جنت میں داخل ہو گیا تو وہ کبھی نہیں نکالا جائے گا، لہٰذا اب میں یہی رہوں گا۔ اور کچھ جگہ یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ فرشتے نے چوتھے آسمان پر آپ علیہ السلام کی روح قبض کر لی، اور بے شک اللہ تعالیٰ کا یہی حکم تھا۔ ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔ آپ کا اور میرا اللہ نگہبان۔